کہ यहोवा यरी की, खुदा कुदूस की, बाइबल के खुदा की सिफात एक बुत को जोड़ दी और उसको कहा कि ये अल्लाह अकबर है। कहां वक्त मिलता है आपको? आप जरा निकालिए वॉल्यूम 6 बुखारी का और उसकी 46-28 के फुट नोट पे पढ़ लें, आपको हकीकत आपके सामने नजर आ जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। इसमें इसने बुखारी शरीफ की एक हदीस का हवाला दिया। हदीस नंबर जो इसने बोला वो मेरी समझ में तो नहीं आया। मैंने कुछ दोस्तों को भी इसका ये बयान सुनवाया, मगर उनकी भी समझ में नहीं आ सका कि ये हदीस का कौन सा नंबर बोल रहा है। बहरहाल लुबिल बात यही है कि यहोवा यरी की, यानी बाइबल के खुदा की सिफात एक बुत पर, अल्लाह के बुत पर जड़ दी। तो बहरहाल कुरान पाक में जो कुछ सिफात में आपके सामने अर्ज करता हूँ, हालांकि कुरान पाक अल्लाह अज़्ज़ल की सिफात का मंजर है, अल्लाह अज़्ज़ल की सिफात बेशुमार सिफात बयान फरमाता है। तो कुछ सिफात, कुछ सिफतें अल्लाह अज़्ज़ल की कुरान पाक में से, और इसके बाद में बाइबल में से यहोवा यरी की सिफात भी बयान करूंगा। सूरह ज़ुमर आयत 62, अल्लाह हर चीज का खालिक है और वो हर चीज का मुख्तार है। सूरह साफात आयत 96-96, अल्लाह ने तुमको और तुम्हारे सारे एमाल को पैदा किया। सूरह मुल्क आयत 2, अल्लाह ने मौत और जिंदगी को पैदा किया। सूरह इब्राहिम आयत 19, अल्लाह ने आसमानों और जमीन को पैदा किया। सूरह क़ाफ आयत नंबर 38, और बेशक हमने आसमानों और जमीन और जो कुछ इनके दरमियान में है 6 दिन में बनाया और हमको थकन ना आई। सूरह यासीन आयत 82। उसकी शान ये है कि जब किसी का चीज का इरादा फरमाता है तो उससे कहता है हो जा, तो वो हो जाती है। सूरह बकरा आयत 255, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यानी अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, ना बेटा, ना रूहुल कुद्दस, ना मुकद्दसा मरियम, और ना ही मसीहों का कोई होली, कोई मुकद्दस, कोई भी अल्लाह के सिवा इबादत के लायक नहीं। वो आप जिंदा है, औरों को कायम रखने वाला है, उसे ना ऊंघावे ना नींद, उसकी ही वो चीजें हैं जो आसमानों और जमीन में हैं। ये तो कुछ सिफात जो हैं अल्लाह अज़्ज़ल की कुरान पाक में से थी। अब यहोवा यरी की जो सिफात बाइबल में मज़कूर हैं, इस बाइबल में जो यहोवा यरी की सिफात, सिफतें मज़कूर हैं, करंथियों अव्वल, पहला करंथियों बाब 1 आयत 25, क्योंकि खुदावंद की बेवकूफ़ी आदमियों की हिकमत से ज्यादा हिकमत वाली है और खुदा की कमजोरी आदमियों के जोर से ज्यादा जोरावर है। मैंने अपने पहले बयान में कुरान पाक का हवाला दिया था, एक आयत अर्ज की थी कि मुशरिक अहमिक हैं, उस पर इन्होंने शदीद एहतजाज किया। अब तो आपकी बाइबल ने कह दिया कि आपका खुदा ही बेवकूफ है, अब आप कहां जाएंगे? अब खुदा का इल्म गैब, खरूज 16 बाब आयत नंबर 4, तब खुदावंद ने मूसा से फरमाया, देख मैं आसमान से तुम्हारे लिए रोटी बरसाऊंगा, ये लोग हर रोज निकल कर
جتنا ایک دن کے لیے کافی ہو جمع کریں تاکہ میں ان کا امتحان کروں کہ وہ میری شریعت پر چلیں گے یا نہیں۔ اور اسی سے ریلیٹڈ دوسری آیت ہے خروج باب 33 آیت نمبر 5۔ اور خداوند نے موسیٰ سے فرمایا بنی اسرائیل سے کہہ تم سخت گردن لوگ ہو، اور اگر میں ایک لہجہ بھی تمہارے درمیان چلوں تو تمہیں پناہ کر دوں گا۔ اب تم اپنے زیور اتارو تاکہ مجھے معلوم ہو جائے کہ میں تم سے کیا۔ یہ لوگ یہوہ یری کو کوئی فیصلہ کرنے میں اس چیز کی بھی حاجت ہے، ضرورت ہے کہ اپنے زیور اتارو۔ یہ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ زیور اتار کر کس قسم کے زیور تھے جو انہوں نے پہنے ہوئے تھے، جو ان کے دل کے ارادوں کو یا ان کے خیالات کو، تصورات کو یہوہ یری تک نہیں پہنچا پا رہے تھے۔ میری سمجھ میں تو کپڑے اتارنا زیادہ مناسب تھا کہ اگر کپڑے اتار دیتے تو اس سے کافی بندے کی پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا کیا جائے۔ اور یہوہ یری کا آرام، تکوین باب 2 آیت 2۔ اور خدا نے 7ویں دن اپنے کام سے جو کر چکا فارغ ہوا، اور اس نے 7ویں دن اپنے سب کام سے جو کر چکا آرام کیا۔ صرف آرام نہیں کیا، اگلی آیت کچھ اور بتا رہی ہے۔ یہوہ یری کی صفات چل رہی ہے۔ مزمور 44 مزمور آیت 24 آیت۔ اے خداوند جاگ، تو کیوں سو رہا ہے؟ بیدار ہو، ہمیشہ کے لیے ہمیں ترک نہ کر۔ اللہ اکبر۔ اور اسی طرح آگے چلتے ہیں ہم، حزقیال باب 20 آیت 25 آیت۔ اور میں نے انہیں ایسے قانون دیے جو اچھے نہ تھے، اور ایسی قضائیں جن سے وہ زندہ نہ رہیں۔ یہوہ یری کی صفات ہیں، وہ ان کو کیسی کیسی شریعتیں دے رہا ہے۔ آگے انشاءاللہ میرے بیانات میں بڑا کچھ بائبل میں سے نکال کے سامنے رکھوں گا، اور ساتھ ساتھ میں یہ جو بیان یہ جو گندگیاں پھیلا رہا ہے سیمسن اور اس جیسے دوسرے باسٹرڈ حضرات، تو ان گندگیوں کو بھی دھونے کی، صاف کرنے کی کوشش کروں گا، اور ان کی جو گندگیاں ہیں وہ بھی نمایاں کر دوں گا۔ حزقیال باب 14 آیت نمبر 9۔ اور اگر کوئی نبی فریب کھا کر کچھ کہے تو میں خداوند نے اس نبی کو فریب کھانے دیا۔ اور تکوین باب 6 آیت نمبر 5 اور 6 میں یہوہ یری کی ایک بڑی اہم صفت ہے۔ اور خداوند نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی شرارت بہت بڑھ گئی ہے، اور اس کے دل کے خیالات کا تصور ہر وقت بدی کی طرف مائل ہے، تو وہ زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے پچھتایا اور دل میں غمگین ہوا۔ پورے قرآن اسلامک لٹریچر میں، مستند اسلامک لٹریچر میں مستند کہیں بھی آپ کو یہوہ یری کی جو یہ صفات بائبل میں ہیں، اللہ رب العزت کی ایسی صفات نہیں ملیں گی۔